बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज हम आपके सामने हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह अलैह के अदल व इंसाफ का वाक़या लेकर हाज़िर हुए हैं। हुक्मरान वही होता है जो दिलों को फ़तह कर ले, और फ़ातिह ज़माना भी वही होता है जो दिलों को फ़तह कर ले। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल फैज़ी वॉइस को सब्सक्राइब करें और साथ दिए बेल आइकन पर भी लाजमी क्लिक करें ताकि आपको हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, समरकंद के गैर मुस्लिमों ज़िम्मियों ने हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में एक वक्त भेजा। इस वक्त के सरबराह ने आपसे शिकायत की कि मुस्लिम सिपह सालार ने आपकी इस्लामी शरीयत के उसूलों से इन्हिराफ किया है और हमसे कोई बातचीत किए बगैर हमारे शहर पर धावा बोल दिया और उस पर कब्जा कर लिया। लिहाजा आपसे गुजारिश है, हमें इंसाफ दिलाएं। आप समरकंद के गवर्नर सुलेमान इब्न सिर्रा को करामी नामा लिखा कि समरकंद के शहरियों ने मुझसे अपने ऊपर होने वाले जुल्म की शिकायत की है। मेरा ख़त मिलते ही इनका मुकदमा सुनने के लिए कोई काजी मुकर्रर करो। अगर इस काजी ने इनके हक में फैसला कर दिया तो वो लोग दोबारा अपना इक़्तिदार संभाल लेंगे और मुसलमान पहले वाले मकाम पर वापस आ जाएंगे। गवर्नर ने अपने हुक्म की तामील में एक काजी का तकर्रुर कर दिया। काजी साहब ने इस्लामी उसूलों की पासदारी करते हुए ज़िम्मियों के हक में फ़ैसला दिया और मुसलमानों से कहा कि वो शहर और छौनी खाली कर दें और अपने अपने मकाम पर वापस चले जाएं। वहां जाकर अहले समरकंद से मुसाहलियत की कोशिश करें। अगर मुज़ाकरात कामयाब न हो तो फिर बेशक जंग का रास्ता इख्तियार करें। अदल इंसाफ के इस मुजाहिरे को देखकर अहले समरकंद बहुत हैरान हुए। उन्हें तवक्को न थी कि एक मुसलमान काजी मुस्लिम लश्कर को इलाका खाली करने का हुक्म देगा। उन्होंने मुतफ़िका तौर पर तय किया कि हम पहली वाली हालत में ही ठीक हैं। हमने मुसलमानों का इक़्तिदार देख लिया है, वो कोई जुल्म व सितम नहीं करते, हमारे साथ अमन व अमान की ज़िंदगी बसर करते हैं। जंग की सूरत में कत्ल और खून ही होगा और न जाने कामयाबी किसकी होगी। लिहाजा हमें बाखुशी मुसलमानों का इक़्तिदार कबूल है। एक बार हिरा के एक मुसलमान ने वहाँ के एक गैर मुस्लिम शहरी को कत्ल कर दिया। हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह अलैह को खबर मिली। आपने वहाँ के गवर्नर को लिखा कि कातिल को फौरन गिरफ्तार करो और उसका मामला मकतूल के वुरसा के सपुर्द कर दो। अगर वो बदले में इसकी जान लेना चाहें तो इन्हें इख्तियार है। अगर खून बहाया माफ़ी पर राज़ी हो जाएं तो ये उनकी सवाबदीद है। और चुनाचे कातिल को गिरफ्तार करके मामला मकतूल के वुरसा के सपुर्द कर दिया, जिन्होंने कत्ल के बदले में कत्ल ही को पसंद किया। हज़रत इमाम औज़ाई रहमतुल्लाह अलैह बयान करते हैं कि मैं हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह अलैह के जनाजे में शरीक हुआ। वापसी के सफ़र पर एक नसरानी राहब ने मुझसे पूछा, क्या आप हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ के विसाल के वक्त वहाँ मौजूद थे? मैंने कहा, हाँ, मैं इत्तिफाक से दमिश्क में ही था। यह सुनकर उसकी आंखों से आंसू बहने लगे। मैंने कहा, तुम इनके लिए क्यों रो रहे हो? वो को तुम्हारे हम मज़हब तो नहीं थे? उसने कहा कि मैं उन पर नहीं रो रहा, बल्कि मैं तो उस नूर पर गिरिया कर रहा हूँ जो ज़मीन पर था और अब बुझा दिया गया। हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह अलैह की वफ़ात का वक्त आया तो आपने अपने बच्चों के लिए एक दिनार भी नहीं छोड़ा। किसी ने पूछा तो कहा, हराम खिलाया नहीं और हलाल था नहीं। अगर मेरे बच्चे नेक हुए तो अल्लाह इनको संभाल लेगा, अगर बद हुए तो मेरा इनकी जिंदगी और हलाकत से कोई वास्ता नहीं। उनके बाद हश्शाम बिन अब्दुल मलिक खलीफा बना। 20 साल खिलाफत की। इंतहाई कंजूस इंसान, इंतहाई बखील खलीफा। एक बार बच्चों ने खर्च के हवाले से शिकायत की तो कहा, मैं तुम सब के लिए ही जमा कर रहा हूँ। जब मरने लगा तो हर बच्चे के लिए 10-10 लाख दिरहम छोड़कर मरा। और फिर तारीख ने देखा कि जल्दी है शाम के बच्चे दमिश्क की जामे मस्जिद के बाहर भीख मांगते नजर आए और उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह अलैह की औलाद एक एक मजलिस में 100 घोड़े और ऊँटों को अतिया किया करती थी। हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह अलैह, जिन्हें उम्र सानी भी कहा जाता है, इनके इंसाफ और अदल की मिसालें आज तक बयान की जाती हैं। सल्तनत का आलम था कि ये 3 बड़े आज़मों पर हुकूमत थी और 3 बड़े आज़मों तक कोई ज़कात लेने वाला न था। इनकी हुकूमत दमिश्क से दीपालपुर कश्मीर तक और दमिश्क से काशगत चीन तक, दमिश्क से सिंगाल चाट तक और दमिश्क से जनूबी फ्रांस तक लाखों मुरब्बा मील थी। और ये आलम था कि लाखों मुरब्बा मील में कोई ज़कात लेने वाला ना था, लेकिन अपना घर खाली था। ईद के मौका है, 12 बच्चे हैं
اور پہننے کو کپڑے نہیں۔ بچے ماں کے پاس آتے ہیں، ہمیں ابا سے کہہ کر کپڑے تو لے دیں۔ ماں یعنی فاطمہ بنت عبد الملک 7 نسبتوں سے شہزادی ہے۔ ان کے دادا خلیفہ بنے، ان کے والد عبد الملک خلیفہ بنے، ان کے 4 بھائی خلیفہ بنے اور ان کے شوہر عمر بن عبد العزیز رحمۃ اللہ علیہ خلیفہ بنے، اور ان کا باپ عبد الملک اپنی بیٹی کو ہیروں میں تولتا ہے۔ اب عالم یہ ہے کہ بچوں کے پاس عید پر کپڑے پہننے کے لیے نہیں ہے۔ شام کو عمر بن عبد العزیز رحمۃ اللہ علیہ گھر تشریف لائے تو بیگم نے کہا کہ عید آ رہی ہے، بچے کپڑے مانگ رہے ہیں۔ تو عمر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ فاطمہ میرے پاس تو پیسے نہیں ہے، 3 بر اعظموں میں زکوٰۃ لینے والا نہیں ہے، خلیفہ کے پاس بچوں کی عید کے لیے پیسے نہیں ہے۔ فاطمہ نے فرمایا کہ میرے پاس ایک ترکیب ہے کہ آپ اگلے ماہ کی تنخواہ ایڈوانس لے لیں، اس سے بچوں کے کپڑے سی لیتے ہیں، اگلے ماہ میں گھر میں اون صاف کر کے یا چھوٹی موٹی مزدوری کر کے گھر کا خرچہ چلا لوں گی۔ اللہ اکبر، یہ خاتون اول فرما رہی ہے میں چھوٹی موٹی مزدوری کر کے خرچہ چلا لوں گی، آپ اگلے ماہ کی تنخواہ ایڈوانس لے لیں۔ عمر بن عبد العزیز رحمۃ اللہ علیہ نے اتفاق کیا اور باہر نکلے، جا کر اپنے خزانچی مزاحم سے ملے اور فرمایا بھائی مجھے اگلے مہینے کی تنخواہ ایڈوانس میں دے دو، بچوں کے لیے عید کے کپڑے لینے ہیں۔ آپ ملاحظہ کیجئے کہ لاکھوں مربع میل کا حکمران اپنی خزانچی سے ادھار تنخواہ کی منت کر رہا ہے، حالانکہ وہ خزانچی بھی ان کا متحد ہے، وہ چاہتے تو حکیمانہ لہجے اپنا سکتے تھے، لیکن وہ عمر بن عبد العزیز رحمۃ اللہ علیہ تھے، مزاحم بھی ان کا تربیت یافتہ تھا۔ اس نے جواب دیا کہ امیر المومنین، آپ اگلے ماہ کی تنخواہ ایڈوانس مانگ رہے ہیں، آپ مجھے لکھ کر دے دیں، آپ 1 ماہ زندہ رہیں گے، میں آپ کو ایڈوانس تنخواہ دے دیتا ہوں۔ سبحان اللہ، یعنی خزانچی بھی ان کا تربیت یافتہ تھا، وہ بھی اپنے پیشے سے بددیانتی نہیں کر رہا تھا۔ انسان فانی ہے۔ عمر بن عبد العزیز رحمۃ اللہ علیہ ان سے 1 ماہ کی تنخواہ لے لیتے اور وفات پا جاتے۔ 1 ماہ کام نہ کر پاتے تو وہ تنخواہ حرام کہلانی تھی، چونکہ کام جو نہیں کر پائے۔ عمر بن عبد العزیز رحمۃ اللہ علیہ گھر واپس لوٹ کر آتے ہیں، فاطمہ سے فرماتے ہیں فاطمہ میرے بچوں کو کہہ دو کہ میں انہیں عید کے کپڑے نہیں لے کر دے سکتا۔ عید کی نماز ہوئی، سارے سرداران ملنے آئے، وہیں عمر بن عبد العزیز رحمۃ اللہ علیہ کے بچے بھی انہی پرانے کپڑوں میں بیٹھے تھے۔ عمر بن عبد العزیز رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے بچوں سے فرمایا آج تمہیں اپنے باپ سے گلہ تو ہوگا، عید کے کپڑے نہیں لے کر دے سکا۔ عمر بن عبد العزیز رحمۃ اللہ علیہ کے ایک بیٹے کا نام عبد الملک تھا، جو حضرت عمر بن عبد العزیز رحمۃ اللہ علیہ کی زندگی میں ہی فوت ہو گیا تھا۔ انہوں نے جواب دیا نہیں ابا، آج ہمیں سر فخر سے بلند ہے، ہمارے باپ نے خیانت نہیں کی۔ گھر میں تشریف لائے تو بچیاں منہ سے کپڑا رکھ کر بات کر رہی تھی۔ استفسار کیا منہ پر کپڑا رکھ کر کیوں بات کر رہی ہو؟ بیٹیوں نے جواب دیا آج ہم نے کچے پیاز سے روٹی کھائی ہے، ہم نہیں چاہتے کہ ہمارے منہ سے آنے والی پیاز کی بدبو سے آپ کو پریشانی ہو۔ حضرت عمر بن عبد العزیز رحمۃ اللہ علیہ رونے لگے اور فرمایا میری بچیوں، کوئی باپ اپنی اولاد کو دکھ نہیں دینا چاہتا، میں چاہوں تو تمہیں شہنشاہی زندگی دے دوں، لیکن میں تمہاری خاطر جہنم کی آگ نہیں خرید سکتا۔ یہ 3 بڑے اعظموں کو خلیفہ حاکم کے گھر کا حال ہے، عید کے کپڑے نہیں، کھانے کو کچا پیاز ہے۔ رجب سن 101 بمطابق ہجری 720 میں آپ بیمار پڑ گئے۔ کہا جاتا ہے کہ بنو امیہ نے آپ کے ایک خادم کو 1000 اشرفیاں دے کر آپ کو زہر دلوایا تھا۔ آپ کو علالت کے دوران اس کا علم ہو گیا تھا، لیکن آپ نے غلام سے کوئی انتقام نہیں لیا، بلکہ اشرفیاں اس سے لے کر بیت المال میں داخل کروا دیں اور غلام کو آزاد کر دیا۔ زہر دینے کی وجوہات میں سے ایک تو یہ بات شامل تھی آپ خلفائے راشدین کی مانند خلافت کی امور چلاتے تھے، دوسرے یہ کہ ان کی وجہ سے بنو امیہ اپنی مخصوص مالی لوٹ مار نہیں کر سکتا تھا، اور کیونکہ حضرت عمر بن عبد العزیز رحمۃ اللہ علیہ بیت المال کو مسلمانوں کی امانت سمجھتے تھے۔ طبیعت بہت خراب ہو گئی تو آپ نے اپنے بعد میں ہونے والے خلیفہ یزید بن عبد الملک کے نام وصیت لکھوائی، جس میں انہیں تقوی کی تلقین کی۔ 25 رجب سن 101 بمطابق 10 فروری 720 کو آپ نے اپنا سفر حیات مکمل کر لیا۔ اس وقت آپ کی عمر صرف 40 سال تھی۔ آپ کو حلب کے قریب دیر سمعان میں سپرد کیا گیا جو شام میں ہے۔ ان کا جب انتقال ہوا انہیں قبر میں اتارا گیا۔ رجا قبر میں اترے، وصیت کے مطابق ان کے کفن کی گرہ کھول کر دیکھی۔ رجا قبر میں اترے، وصیت کے مطابق ان کے کفن کی گرہ کھول کر دیکھی۔ رجا نے فرمایا میں نے دیکھا عمر بن عبد العزیز رحمۃ اللہ علیہ کا چہرہ قبلے کی جانب تھا
और 14वीं के चांद की तरह रोशन था। यूं लगता था 14वीं का चांद कब्र में उतर आया हो। ऐसे थे हमारे आबा, ऐसे थे हमारे बड़े। ज़रा सोचिए, खुदारा सोचिए, हर अमल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रज़ा के लिए प्यारे और आखिरी नबी पर बेशुमार दरूद व सलाम हो। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आपसे गुजारिश है कि हमें ये ज़रूर बताइएगा कि आज की वीडियो आपको हमारी कैसी लगी। कमेंट सेशन में अपनी राय का इजहार कीजिएगा। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल फैज़ी वॉइस को सब्सक्राइब करें और साथ ही के बेल आइकन पर भी लाज़मी क्लिक करें ताकि आपको हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके।